बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में अदालती मंजरनामा आपकी खिदमत में पेश करूंगा। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक ऐसे मुकदमे की समाअत हुई जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपना सर पकड़ लिया। ये ऐसा मुकदमा था जिससे ये पता चला कि किस तरह से ब्यूरोक्रेसी, नौकरशाही और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे अवाम की खिदमत को फरामोश करके आपस में गुत्थम गुत्था हैं। जब ये बात चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इल्म में आई तो ना सिर्फ उन्होंने अपना सर पकड़ लिया बल्कि खुदा का वास्ता भी उनकी जानिब से दिया गया। इस खबर की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी जो खबर कोरोना वायरस की वबा के आगाज़ के दौरान जो एक मनफी प्रोपोगंडा डैम फंड्स के हवाले से किया गया था, डैम फंड में जमा होने वाली रकम के हवाले से किया गया था कि ये पैसा साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिन निसार हड़प कर चुके हैं, गबन कर चुके हैं, डैम फंड के पैसे में बहुत बड़ी करप्शन हो चुकी है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में दियामीर भाषा मोहम्मद डैम फंड्स केस की समाअत हुई। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसी खबर के हवाले से जिसने हमारी एक पहली खबर की तस्दीक की है। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले नाज़रीन मेरी आपसे ये एक आजाना सी रिक्वेस्ट होगी कि जिन्होंने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा ये चैनल सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकॉन का बटन उसे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब हम बात करते हैं उस खबर की जिसने हमारी पहली खबर की तस्दीक की है। आज वफाकी वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया है कि वो कल 2 जून को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुकदमे में हुकूमत पाकिस्तान का सदारती रेफरेंस का दिफा करेंगे और इसीलिए वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहे हैं और उन्होंने अपना इस्तीफ़ा हतमी मंजूरी के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान को भिजवा दिया है। और आपको नाज़रीन ये भी बता देते हैं, बल्कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं, लेकिन वो नाज़रीन जो आज हमारी ये वीडियो देख रहे हैं पहली वीडियो नहीं देख चुके, हमने आपको बताया था कि जो आखिरी समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस की, उसमें अदालत की जानिब से हुकूमत पाकिस्तान को ये मोहलत दी गई थी कि आइंदा समाअत से कबल हुकूमत की जानिब से नया वकील मुकर्रर कर लिया जाए। लेकिन अगर कोई नया वकील मुकर्रर नहीं होता तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान इस मुकदमे में अपने दलाइल देंगे। लेकिन फ़ारूक नसीम की जानिब से अदालत से रिक्वेस्ट की गई थी कि वो बतौर हुकूमत के वकील इस मुकदमे में पेश होना चाहते हैं, लेकिन अदालत की जानिब से ये शर्त रख दी गई थी कि अगर आप पेश होना चाहते हैं तो आपको रिज़ाइन देना होगा। वो बात वहाँ पर ख़त्म हुई। उसके बाद हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान के जो वफाकी वज़रा हैं, उनके जो रहनुमा हैं, उनकी जानिब से मुख्तलिफ वकला से रब्ते किए गए। लेकिन ज़रा ये बताते हैं कि 3 से 4 बड़े नामवर वकला से रब्ता किया गया, लेकिन उनकी जानिब से इस मुकदमे में पेश होने से इनकार कर दिया गया। इनकार होने की वजह भी आपको बता देते हैं। इनकारी इसलिए थे वो नामवर वकला कि जो स्टेटमेंट साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान अदालत में दे के आए हैं कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की दरख्वास्त कहाँ पर तैयार हुई, किन जजेज़ ने उनका साथ दिया और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपनी मर्ज़ी का बेंच बनाना चाहते थे। ये बड़ा शॉकिंग एक बॉम्बशेल जैसा स्टेटमेंट था जिससे बहुत सारी चीज़ों को नुकसान पहुंचा, एक डिज़ास्टर हुआ है। इसलिए ये मुकदमा एक ऐसे नहज पर पहुंच चुका है जिस पर दिफा करना किसी वकील के लिए इतना आसान नहीं होगा। लेकिन आज जो इस्तीफ़ा दिया गया है फ़ारूक नसीम की जानिब से, ये एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि ये जो रेफरेंस तैयार किया गया था सदारती रेफरेंस, उसके लिए जो एविडेंस या दस्तावेज़ात कलेक्ट किए गए थे उन तमाम मराहिल से वफाकी वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम बखूबी उसका इल्म रखते हैं। लेकिन उनके लिए भी इस मुकदमे में एक नरम लहजे के वो इंसान हैं, बैरिस्टर भी हैं, अच्छे लॉयर भी हैं, लेकिन उनके लिए भी जो एक शॉकिंग स्टेटमेंट दिया जा चुका है साबिक अटॉर्नी जनरल की जानिब से, उसको उस चीज़ को उस आग को बुझाना इतना आसान नहीं होगा। बड़ा मुश्किल टास्क जो है उन्होंने अपने कंधों पर लिया है, अपनी ज़िम्मेदारी ली है। लेकिन देखें कल से वो अपने दलाइल का बाकायदा से आगाज़ करेंगे। जो भी अपडेट्स होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। लेकिन आपको ये भी बता देते हैं कि ये जो रेफरेंस तैयार किया गया था, हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि इस रेफरेंस में ऐसे खामियां मौजूद हैं, ऐसे लकुनास मौजूद हैं, ऐसे सुकम रखे गए हैं जिसका फ़ायदा बज़ाहिर ये लगता है कि किसी न किसी तरह से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को पहुँच सकता है। अब हम बात करते हैं कि वो कौन सा मुकदमा था जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपना सर पकड़ लिया। ये मुकदमा था मेर इस्लामाबाद के अख्तियारात के हवाले से। चीफ जस्टिस की सरबराही में जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस बल्कि लार्जर बेंच बैठा, 5 रुकनी लार्जर बेंच बैठा था। जस्टिस सुमरता बंदयाल भी थे, जस्टिस एजाजुल एहसन भी थे, जस्टिस फैसल अरब भी थे और एक और जज भी शामिल थे, मुझे उनका नाम भूल गया। जब मुकदमे की समाअत हुई तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मेर इस्लामाबाद को मुखातिब करते हुए ये कहा कि आप ये बताएं कि आप क्या इस्लामाबाद के लोगों की खिदमत करना चाहते हैं? आप लोगों से वोट लेकर आए थे,
آپ کس کی خدمت کرنا چاہتے ہیں؟ اسلام آباد کے لوگوں کی، اسلام آباد کے ووٹرز کی جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا، یا کسی اور کی آپ خدمت کرنا چاہتے ہیں؟ کتنا عرصہ 4.5 سال آپ کو ہو چکے ہیں میئر اسلام آباد بنے ہوئے، آپ اپنی کارکردگی بتائیں کہ کون سا پروجیکٹ اسلام آباد کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، لوگوں کو سہولیات فراہم کرنے کے حوالے سے، اسلام آباد کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے آپ نے اب تک بنایا ہے۔ لیکن میرے اسلام آباد کی جانب سے عدالت کے سامنے یہ بات رکھے گی کہ مجھے تو وزیر اعظم عمران خان کی حکومت پہلے دن سے کام نہیں کرنے دے رہی۔ ایسے ہتھ کنڈے اختیار کیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے کہ مجھے نہ صرف کام کرنے نہیں دیا جا رہا، بلکہ میرے جو اختیارات ہیں اسے بھی کرٹیل کیا جا رہا ہے، بلکہ میرے خلاف مختلف قسم کے ریفرنس بھی حکومت کی جانب سے بنائے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ چھوڑیں آپ ان باتوں کو، آپ میئر کی مراد بھی لے رہے ہوں گے، آپ فنڈز وغیرہ کو بھول جائیں۔ آپ یہ بتائیں کہ اب تک جتنے اجلاس آپ نے کیے ہیں، جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں جنہیں اسلام آباد کے لوگوں نے ووٹ دیا تھا، آپ نے ان کے ساتھ وعدے کیے تھے کہ آپ ان کو سہولیات فراہم کریں گے، مختلف پروجیکٹ آپ لے کے آئیں گے جس سے ان کو سہولیات ملیں گی۔ آپ نے ان وعدوں کو کیا کیا؟ آپ نے اجلاس اگر منعقد کیے ہیں تو اس میں کون سی قراردادیں آپ کی جانب سے پاس کی گئی ہیں؟ اسلام آباد کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے آپ نے کون سا منصوبہ بنایا ہے؟ تو میئر اسلام آباد نے بے بسی اور لاچارگی کا اظہار کیا کہ ہم منصوبے تو بناتے ہیں لیکن ہمیں فنڈز نہیں ملتے، وفاقی حکومت ہمیں فنڈز جو ہے وہ نہیں دینا چاہتی۔ 1 سال سے ہمارے اختیارات کا مقدمہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے، اس پر بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو پایا۔ سیکرٹری داخلہ عدالت میں موجود ہے جنہیں عدالت کی جانب سے بلایا گیا تھا، انہوں نے عدالت کے پوچھنے پر یہ بتایا کہ پچھلے کوئی 2 سالوں سے 3 سالوں سے ہم 18 بلین روپے جو ہے وہ میئر اسلام آباد کو، میونسپل کارپوریشن اسلام آباد کو دے چکے ہیں۔ رواں سال میں بھی 6 ارب روپیہ جو ہے دیا جا چکا ہے، اور 3 ارب روپے تو حالیہ جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا اس کے ذریعے اس کی منظوری دی گئی ہے۔ لیکن جو کلیکشن ہے ایم سی آئی کی، میونسپل کارپوریشن اسلام آباد کی، اس کی کارکردگی یہ ہے کہ 6 ارب کے بعد جو کلیکشن کی گئی ہے وہ صرف 1.5 ارب روپے کی ہے، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا میئر اسلام آباد سے کہ آپ عوام کے منتخب نمائندے ہیں، آپ نے 4.5 سال جو ہے ضائع کر دی، آپ لوگوں سے ووٹ لے کر آئے تھے، آپ وعدے کر کے آئے تھے، آپ کس منہ کے ساتھ لوگوں کے پاس جائیں گے، ان سے جا کے ووٹ مانگے گے کہ آپ نے اسلام آباد کے لیے کیا کیا، اسلام آباد کی بہتری کے حوالے سے کیا کیا؟ لیکن وہ یہی کہہ رہے تھے کہ مجھے اختیارات نہیں ہے، میرے پاس جو فنڈز کی بات کی جا رہی ہے کہ سیکرٹری داخلہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے ارب روپے دیے گئے ہیں، یہ فنڈز میں نے استعمال نہیں کیے، یہ تنخواہوں کی مد میں دیے گئے تھے، اور اس کی جو ڈسبرسمنٹ ہوئی ہے یہ بھی چیئرمین سی ڈی اے کے ذریعے ہوئی ہے، مجھے تو کام کرنے نہیں دیا جا رہا۔ جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے میئر اسلام آباد کو بھی اور سیکرٹری داخلہ کو بھی خدا کا واسطہ دیا کہ آپ لوگ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں، اور خاص طور پر پوائنٹ آؤٹ کیا گیا میئر اسلام آباد کو کہ آپ کس چیز کے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ آسمان سے آپ کے لیے من و سلوہ اترے گا اور آپ کھائیں گے اور لوگوں کو کھانے کے لیے دیں گے۔ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو تو فعال کرنے کے حوالے سے آپ سب لوگوں کو اپنی کوششیں کرنی چاہیے، بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بھی کہا کہ پلیز میئر اسلام آباد آپ بس کر دیں، آپ عوام کے منتخب نمائندے ہیں، آپ لوگوں کے پیچھے کھڑے ہیں، آپ کو سب کے آگے کھڑا ہونا چاہیے۔ یہ تو لکیر فقیر والی بات ہے کہ آپ خطوط لکھ رہے ہیں وفاقی حکومت کو، سیکرٹری داخلہ کو، وزارت فنانس کو، آپ کو کسی کے انتظار میں نہیں بیٹھنا چاہیے۔ آپ ووٹ لے کر آئے تھے اور جو ووٹ لینے کا آپ کا مقصد تھا وہ تمام مقصد آپ کا فوت ہو چکا ہے۔ لیکن عدالت نے آخر میں یہ بھی ان سے بات کی کہ آپ میئر اسلام آباد ہیں، لیکن آپ کے بارے میں یہ بھی سنا گیا کہ آپ پاکستان میں ہوتے نہیں ہیں، آپ بیرون ملک ہوتے ہیں، جس پر میئر اسلام آباد کی جانب سے کہا گیا کہ وہ پچھلے کافی عرصے سے پاکستان میں ہی موجود ہیں، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ اس کی وجہ بھی کرونا وائرس کی وبا ہو سکتی ہے۔ لیکن بہرحال آج عدالت کی جانب سے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میئر اسلام آباد، چیئرمین سی ڈی اے اور سیکرٹری داخلہ آپس میں مل بیٹھیں اور متفقہ طور پر لوکل باڈی سسٹم اسلام آباد میں مکمل طور پر اس کے فعال کرنے کے حوالے سے ایک حتمی فیصلہ کیا جائے۔ پہلی جو میٹنگ ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ 3 جون کو بلایا جائے اور پھر روزانہ کی بنیاد پر اس کا اجلاس بلا کر حتمی فیصلہ کیا جائے۔ اور یہ بھی کہا گیا عدالت کی جانب سے کہ میئر اسلام آباد سیاست کر رہے ہیں اور وفاقی حکومت کی جانب سے بھی، سیکرٹری داخلہ کی جانب سے بھی جو معاملات ہیں ان میں رکاوٹ کھڑی کی جا رہی ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں ڈیم فنڈ کے حوالے سے۔ سپریم کورٹ میں آج دیا میر بھاشا ڈیم سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ ایک تو اس میں یہ کلیئر ہو گیا کہ جو پیسے جمع ہوئے تھے ڈیم فنڈ میں دیا میر بھاشا اور محمد ڈیم کی تعمیر کے حوالے سے، وہ پیسہ انویسٹ کیا جا چکا ہے، وہ اس میں کرپشن نہیں ہوئی، وہ غبن نہیں ہوا، وہ ہڑپ نہیں ہوا، بلکہ وہ پیسہ انویسٹ کیا جا چکا ہے۔ جب بھی ڈیم فنڈز کے حوالے سے حکومت کو وہ پیسہ درکار ہوگا، سپریم کورٹ آف پاکستان وہ پیسہ حکومت پاکستان کو طریقہ کار کے مطابق ہینڈ اوور کر دے گی۔ لیکن یہ پیسہ پڑا ڈی ویلیو نہ ہو جائے، اس کے جو قیمت ہے وہ کم نہ ہو جائے، کیونکہ ڈالر جو ہے اس کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے، ڈیم کے اخراجات بھی بڑھتے جا رہے ہیں، تو اس لیے
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये पैसा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए इन्वेस्ट कर दिया है। और आज अदालत ने यह भी सवाल पूछा कि क्योंकि अभी जो इंटरेस्ट रेट है उसे कम किया गया है, क्या किसी हेड में इस पैसे को इन्वेस्ट करके ज़्यादा इसमें सरमायाकारी के ज़रिए पैसा कमाया जा सकता है। तो स्टेट बैंक के नुमाइंदे ने यह बताया कि अगर स्टॉक एक्सचेंज में इस पैसे को इन्वेस्ट किया जाए तो इसमें शरह मुनाफा तो ज़्यादा मिल सकती है, उस बात की तवक्कुआत मौजूद हैं, लेकिन इस बात का ख़तरा भी मौजूद होगा कि ये पैसा डूब भी सकता है, जिस पर अदालत की जानिब से कहा गया कि डैम फंड का पैसा किसी ऐसे सरमायाकारी में नहीं लगाया जाएगा जिससे उसके डूबने का खदशा हो। लेकिन अदालत ने ये ज़रूर इस्तफसार किया कि दिया मीर भाषा का जो मनसूबा है उस पर कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी है, ये कब मुकम्मल होगा, जिस पर चेयरमैन वापडा की जानिब से बताया गया कि दिया मीर भाषा डैम 2028 में मुकम्मल हो जाएगा। और मोहम्मद डैम के हवाले से बताया गया कि मोहम्मद डैम का पहला जो फेज़ है वो जुलाई 2024 में मुकम्मल हो जाएगा, लेकिन 2025 में पूरा मोहम्मद डैम जो है वो ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। लेकिन सबसे अहम बात जो आज के इस मुकदमे में बताई गई कि डैम ना बनने की वजह से, डैम बनाने में ताख़ीर की वजह से रोज़ाना $5 मिलियन का पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंच रहा है। और ये बड़ी अलार्मिंग स्टेटमेंट जो है वो चेयरमैन वापडा के जो वकील थे उनकी जानिब से दिया गया है कि मुख्तलिफ जो फैक्टर्स हैं उनको अगर मिलाया जाए कि रोज़ाना डैम ना बनने से पाकिस्तान का $5 मिलियन का रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर खसारा हो रहा है। और इसीलिए ये कैंपेन साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से शुरू की गई थी कि डैम ना सिर्फ पाकिस्तान की बका के लिए ज़रूरी है, बल्कि इसलिए भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान में खुराक की किल्लत ना हो, पानी की किल्लत ना हो और पाकिस्तान तरक्की करे, खुशहाली की जानिब गामजन हो। तो इसलिए उनकी जानिब से ये इनिशिएटिव जो है वो शुरू किया गया था। ये तो था आज का अदालती मंजरनामा। आज का आपसे इजाज़त चाहूँगा, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।